अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदुस्सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोहने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज एक बड़े अलमनाक हादसा हुआ कि रावलपिंडी से अगर आप मरी मुज़फ़्फ़राबाद के लिए जाते हैं, कश्मीर के लिए जाते हैं, तो बाराको से हमारा गुज़र होता है। और बाराको के मुकाम पर बाईपास बन रहा है और उस बाईपास के काफ़ी सारे जो से वो पिलर बन रहे हैं और उन पिलर पे काम जारी है, क्योंकि ये बाईपास इसी बाज़ार में से गुज़र कर ऊपर से जाता हुआ आगे जाके ख़त्म पजीर होता है। और इस पे मैं पिछले दिनों में ख़ुद भी किया था, तो यहीं से मैं गुज़रा था। वो भी क्लिप आपको दिखाएंगे कि जब मैं गुज़रा था तब क्या हालात थे। और उसमें वाक़या ये हुआ था कि तब रश बहुत ज़्यादा था और एक पिलर बनाकर तोड़ा जा रहा था। तो तब मुझे ख्याल आया कि हमारी इंजीनियरिंग का ये मेयार है कि जब पहले हम उसको ड्राइंग नहीं ठीक कर पाए और हमने बनाया और अब तोड़ने की जानिब चल पड़े हैं, लेकिन बात आई गई होगी। लेकिन आज सुबह मुझे खबर मिली कि यहाँ बाराको के इसी मुकाम पर पुल टूट गया है। अब इसमें कितनी सदाकत है, इस पर भी बात करेंगे कि पुल टूटा है या कुछ और वाक़या था। अब तक शायद सोशल मीडिया पे दीगर इसकी क्लैरिफिकेशन भी आ चुकी होगी, लेकिन मैंने फ़ारूक अब्बासी साहब जो कि मेरे भाई हैं बाराको से, उन्हीं की ये वीडियो बनी हुई है, मुझ तक पहुँची है। और उन्होंने रब्ता किया तो उन्होंने बताया कि ऐसा नहीं था कि पुल टूट गया है, बल्कि ये जो पिलर बने हुए, इन पिलर की शटरिंग लगती है और शटरिंग लगने के बाद फिर इसमें रीफ़िल किया जाता है और फिर इसके बाकायदा एक टी शेप आप कह सकते हैं, या जिसे आप वाई शेप कहते हैं। बेसिकली तो ये वाई शेप होता है, लेकिन आजकल ये थोड़ा टी शेप हो गया है। समझ लें कि वाई और टी का मिक्सचर बन गया है। ये पिलर होते हैं और इसके ऊपर फिर दूसरे इसके कनेक्टिंग जो बीम होंगे वो डलेंगे और फिर इसके ऊपर सड़क बनाई जाएगी। तो अभी तक की जो ताज़ा तरीन हमें ख़बर मौसूल हुई है, ये कंस्ट्रक्शन, ये जो लास्ट पिलर आपके नज़र आ रहा है राइट साइड कॉर्नर पे, ये तैयार पिलर इस तरह का होना है। तो अभी जो हमें ताज़ा तरीन ख़बर मौसूल हुई है उसके बारे में बताते हैं। लेकिन सबसे पहले तो जो यहाँ मज़दूर थे जो काम कर रहे थे, गरीब लोग जो मज़दूरी करते हैं, उनके बारे में आपको बताएंगे कि वो कितने इस जान से जहाँ दो बैठे हैं। ये मुतज़ाद रहे हैं अभी तक कि दो बताते हैं, चार बताते हैं, मुख्तलिफ इसमें है। लेकिन ये भी साथ साथ बताते चलें कि सारा दिन ये रास्ता बंद रहा है और जो मरी टूरिस्ट किए हुए थे या वहाँ से लोग आते हैं, मुज़फ़्फ़राबाद से आते हैं, उनके लिए बड़ी परेशानी का बात थी। तो सड़क तो खुल गई है जी, अब रास्ता खोल दिया गया है, सड़क क्लियर है, लेकिन रश बहुत ज़्यादा है, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा जैम है, इसमें भी कोई दो राय नहीं। ये देखें कि ये जब वो शटरिंग गिरी थी तो उसमें से बंदों का निकाला जा रहा था। तो चलें, एक जान की ये जितनी भी की हम सब के लिए दुआ गो हैं कि फ़ातिहा ज़रूर पढ़ लीजिएगा और कि दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनका जान अच्छा करे। लेकिन वो कहते हैं कि गरीब के जो से है वो बंदा औकात जो सी है बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। उनकी ज़िंदगियाँ देखें, हमारे लिए आसानी पैदा करने के लिए दिन रात मजदूरी करते हैं और आज ये एक हादसा हो गया और इस हादसे की सूरत में उनकी जानें जो सी हैं वो अपनी जानों का दाँत दो बैठे हैं। जी दोस्तों, ये असल में अब वाक़े की डिटेल आ रही हैं वो ऐसा है कि ये शटरिंग लगी हुई थी और शटरिंग के नीचे से कोई अभी ट्रेला गुज़र रहा था, ट्रक गुज़र रहा था, डंपर गुज़र रहा था, वट सो जो भी था, लेकिन उसकी नीचे से टक्कर लगी किसी उस शटरिंग के पिलर के साथ, जिससे ये पूरा जो मनों के हिसाब से जो सरिया था वो नीचे गिरा और नीचे जो मज़दूर काम कर रहे थे उनके ऊपर गिरा और उनके ऊपर तो क़यामत ही टूट पड़ी। लेकिन बाज़ार जो पहला रिएक्शन आया वो ये था कि पुल टूट गया। हालांकि ये पुल नहीं था किसी सूरत में ही और पुल तो नहीं टूटा है, लेकिन जो वाक़या हुआ वो आपके सामने है। अब इसके ज़िम्मेदारान कौन है, मैं इसके बारे में तो कोई जज नहीं बनना चाहता। ज़ाहिर बात है जिसकी भी गफलत है, जिसने भी ये काम किया है, उसकी वजह से जो कीमती जानें ज़ाया हुई हैं वो तो अब वापस नहीं आ सकती हैं। और जो वक़ूआ हो गया उसके ऊपर तो अब यही है कि ऐसा वक़ूआ ना हो, उसके लिए तमाम पहले से कर देना चाहिए था कि अगर इतनी सेंसिटिव चीज़ थी, इतनी अहम ये चीज़ थी, अगर शटरिंग भी लगी हुई थी तो एटलीस्ट वहाँ पर कोई ऐसे अरेंजमेंट ज़रूर करने चाहिए थे कि जिसमें अगर कोई गाड़ी का लगने का ख़दशा है या टक्कर लगने का ख़दशा है तो उसको मिनिमाइज़ करने के लिए साइड पर कुछ ना कुछ रखा जाना चाहिए था ताकि डायरेक्टली हिट ना हो सके। अगर ये वाक़या हुआ है, ये भी अभी कन्फर्म नहीं है, लेकिन जो सोर्स हैं वो हमारे वो बता रहे हैं कि ऐसा वक़ूआ हुआ कि कोई ट्रक था वो उसने हिट किया
اور اس کے ہٹ کرنے سے یہ پوری جو شٹرنگ، اور صرف شٹرنگ نہیں تھی، شٹرنگ کے اندر جو سریا تھا وہ اس کا جو پہلے سٹرکچر ہوتا ہے، سریا باندھنے کا جو عمل ہوتا ہے وہ مکمل تھا، اور اس میں آپ صرف کنکریٹ نہیں ڈلنا تھا۔ تو ایسی صورتحال میں تو اس کا وزن جو ٹنوں کے حساب سے جو سریا تھا، وڈ یو بلیو کہ آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ اتنا بھاری کام، جتنا بھی یہ اسٹرکچر تھا وہ جب گرا ہوگا اور نیچے جو لوگ تھے ان کے ساتھ کیا بیتی ہوگی۔ جو تو اس دنیا سے چلے گئے وہ تو چلے گئے، لیکن جو بچ بھی گئے ہوں گے ان کو کتنا زیادہ نقصان ہوا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر ایک اور المیہ کی طرف بھی میں نشاندہی کروں گا کہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں جو لوگ ہیں، دیکھیں ایک تو وہ لوگ ہیں جو کہ جو ریسکیو کا عملہ ہے وہ اپنی طرف سے کام کر رہا ہے، لیکن کافی زیادہ لوگ ایسے بھی ہیں جو صرف دیکھنے کی غرض سے کھڑے ہیں۔ میں آپ سے درخواست کروں گا کہ کم از کم ہمیں اتنا میچور ہو جانا چاہیے کہ ایسے اوقات میں، ایسے عمل میں دور ہٹ کے کھڑا ہونا چاہیے، اور جو لوگ کام کرنے والے ہیں ان کو کام کرنے دینا چاہیے۔ بلا شبہ یہ ایک سب لوگوں کی مشترکہ کاوش تھی، اور کافی سارے لوگوں کو زندہ نکالا بھی گیا ہے۔ میں ریسکیو کے جو 112 کے لوگ تھے یا دیگر جو جتنے بھی ادارے تھے یہاں پہ کام کر رہے تھے، چاہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتے ہوں، NLC کے ہوں، ہائی وے کے ہوں، جو بھی ڈپارٹمنٹ تھے، CDA کے، جس پہ میں کسی کا نام کوئی رہ گیا ہو تو وہ ناراضگی نہ کا اظہار کرے، سب کی کاوش تھی۔ جنہوں نے ایک جان بچائی اس نے پوری انسانیت جان کے بچا لی، تو یہ تو سب کے لیے ایک بڑی بات تھی کہ جنہوں نے اتنی محنت کی اور وہاں سے لوگوں کو زندہ نکالا۔ اٹس آف یو سر، بہت شکریہ جن لوگوں نے کام کیا ہے۔ پٹواری بیٹک ٹی وی اور میرے دیکھنے والے سبھی آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، شاباش دیتے ہیں، اور جن کی زندگیاں کا آج چراغ گل ہو گیا ہے ان کے لیے دعا گو ہیں، اور جو زخمی بچ گئے ہیں ان کی زندگیوں کا کیا ہوگا، یہ بڑا ایک فکریہ، لمحہ فکریہ ہے کہ ہم میں سے اکثر دیکھا ہے کہ چاہے سیلاب ہو، چاہے زلزلہ آئے، چاہے اس طرح کے حادثات ہوں، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، غریب کی موت تو چلو موت ہوئی، وہ تو چلا گیا، پچھلے جیسے تیسے کر کے گزارا کر لیں گے، لیکن جو اس معاملے میں معذور ہو جاتا ہے، زخمی ہو جاتا ہے، اس کی زندگی جیرن ہو جاتی ہے۔ تو میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب تعالیٰ سے کہ یا اللہ ان لوگوں کو جو معذور ہوئے ہیں یا جو کوئی زخمی ہیں، اللہ نہ کرے کوئی معذور ہو، ان کی زندگیاں آسان بنانے کا معاملہ عطا فرما یا اللہ۔ یہ ان لوگوں کی جو زندگیوں کی مشکلات ہیں اس میں کمی ضرور عطا فرمانا، اور ہمارے ملک پاکستان میں خیر کرے کہ آئندہ اس قسم کے کوئی واقعات نہ ہو، یا ہمارے جو حالات ہیں اس قسم کے ہم واقعات کے مطمئن نہیں ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر رحم کرے، ہماری معاشی جو صورتحال ہے، دیگر جو معاملات ہیں، میرا نہیں پورے پاکستان کا دل کٹتا ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں، لیکن حالات واقعات ایسے ہیں کہ بندہ کیا کرے اور کدھر جائے۔ اور آج یقین کریں کہ یہ جو حادثہ تھا میرے لیے بڑا ایک دل دلا لینے والا تھا، اور میرے ابھی تک بس جب بھی میں اس فوٹیج کو میں ابھی بنا رہا تھا اور میں دیکھ رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ یار بس بڑا رب غفور الرحیم ہے، یہ اسی کے فیصلے ہیں، اسی کو پتہ ہے کہ اب میں نے کیا کرنا ہے اور کیا ہونا ہے، یہ اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن جو غفلت ہے، جو کوتاہی ہے، جو اس میں یہ چیز ہے، تو اس کو تو کم از کم کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے، اس کو سامنے آنا چاہیے، اور یہ چیزیں جو واقعات ہوتی ہیں اس کے بعد آنکھیں بند کر لینا یہ بڑا خطرناک ہے، اور اس کے اوپر پوری طرح انکوائری ہونی چاہیے۔ ہمارا مطالبہ بھی، اور جو بھی اس میں غفلت کا شامل ہے اس کو قرار واقع سزا ملنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا امین ناصر ہو۔ مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔